बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि अल्लामा साद रिज़वी साहब की शादी के बाद उसके वलीमे का एहतमाम आज किया गया। बहुत ज़्यादा खुला, यानी कि ओपन एंट्री थी, कोई भी आदमी जाके वो वलीमे की दावत में शरीक हो सकता था। यतीम बच्चों के लिए स्पेशल वलीमे का एहतमाम किया गया। लेकिन दो काम जो अल्लामा साद रिज़वी साहब के इस वलीमे की वजह से हो रहे हैं, उसके ऊपर तनकीद भी हो रही है। तनकीद तो नहीं, लेकिन लोग ये कह रहे हैं कि यार ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है जिसकी वजह से अल्लामा साद रिज़वी साहब को गैर मामूली पजीराई मिल रही है, इसको फेम मिल रही है, लोग इसको अहमियत दे रहे हैं। वो दो काम क्या है नाजरीन? एक तो अल्लामा साद रिज़वी साहब के जो वलीमे का एहतमाम है उसके चाहने वालों ने किया है, अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब के चाहने वालों ने किया है, तहरीक लब्बैक को चाहने वालों ने किया है। और सब लोग ये मानते हैं कि अल्लामा साद रिज़वी साहब की अपनी इतनी हैसियत नहीं है कि वो इतना बड़ा एहतमाम करते। दूसरा ये कि अल्लामा साद रिज़वी साहब की कुछ वीडियोस क्लिप ये वायरल हो रही हैं कि वो गरीब बच्चों के साथ खाना भी खा रहे हैं, अपने चाहने वालों के घर में चले जाते हैं, उनके बच्चों को प्यार करते हैं, बीमार पुरस्ती के लिए चले जाते हैं। तो इन दो चीज़ों की वजह से अल्लामा साद रिज़वी साहब को बहुत ज़्यादा पजीराई मिल रही है, बहुत ज़्यादा फेम मिल रही है। लेकिन यही इसी जगह में उसके जो मुखालफिन हैं वो कहते हैं कि यार ये काम तो दूसरी पार्टी के लीडरों में भी होता है। और कोई शक नहीं है कि इमरान खान को चाहने वाले भी हैं जो करोड़ों रुपए खर्च कर देते हैं। इमरान खान शेल्टर होम में भी चला जाता है, गरीबों से खाना भी खाता है, गरीबों के घर में भी चला जाता है, बीमार पुरस्ती के लिए भी चला जाता है। नवाज शरीफ भी ऐसा करता है, शहबाज शरीफ भी करता है, जरदारी के दौर में भी ऐसा हुआ है। लेकिन ये अल्लामा साद रिज़वी साहब का ज्यादा मुख्तलिफ क्यों है? इसको ज्यादा इज्जत रिस्पेक्ट क्यों दी जा रही है? नाज़रीन, उसकी एक वजह मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। जो लोग अल्लामा साद रिज़वी साहब की दावत वलीमा में खर्च कर रहे हैं, पैसा लाखों रुपए करोड़ों रुपए खर्च कर रहे हैं, उनको अच्छी तरह मालूम है कि हमारा जो लीडर है उसके पास इतना पैसा नहीं है। हमारा हक बनता है, हमारा फर्ज बनता है कि उसकी मदद करना, उसकी खुशी में अपना पैसा खर्च करना, क्योंकि वो ये समझते हैं, और हकीकत भी यही है, कि ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए ये जो काम कर रहे हैं तो हमारा एक सदका है। वो ये समझते हैं और उनको अच्छी तरह मालूम है कि हमारे लीडर में इतनी पैसे की, उसके पास इतना पैसा नहीं है कि वो खर्च करे। दूसरी तरफ जो इमरान खान साहब के चाहने वाले हैं या नवाज शरीफ के चाहने वाले हैं, उनको अच्छी तरह मालूम है कि हमारे जो लीडर हैं वो करोड़ों रुपए के मालिक हैं, वो खुद करोड़ों रुपया खर्च कर सकते हैं। लेकिन उनके चाहने वाले क्यों करते हैं? वो सिर्फ अपनी फेम लेने के लिए। सोशल मीडिया का दौर है, डिजिटल दौर है, ताकि हमारी नज़र हमारे जो लीडर की हमारे ऊपर नज़र पड़ जाए, हमारी अहमियत हमारे लीडर के सामने बढ़ जाए कि यार हाँ, ये इसके चाहने वाला है, ये अपने इमरान खान साहब की खुशी में ये खर्चा किया, इतना पैसा खर्च किया। हालांकि उनके लीडर कर सकते हैं, उनके पास इतना पैसा है, और वो सिर्फ करते हैं अपनी फेम के लिए, अपनी शोहरत के लिए। इसको अपनी ज़बान में हम खुशामद भी कह सकते हैं कि यार ये खुशामद के लिए हो रहा है। लेकिन जिसको मालूम हो कि मेरे लीडर के पास कुछ भी नहीं है तो वो करता है, तो वो मदद है। वो सब लोगों को मालूम है कि उनको एहसास है अपने लीडर का कि यार हमारा हक बनता है कि हम उनके दोस्त हैं, तो हमारे दोस्त के पास पैसा नहीं है, या वो हमारा लीडर है, वो गरीब है, उसके पास पैसा नहीं है, तो हमारे ऊपर फर्ज बनता है कि हम उसकी मदद करें। बाकी जो जो काम साद रिज़वी साहब कर रहा है, गरीब बच्चों के साथ खाना खाना, गरीब बच्चों के साथ सेल्फी लेना, या उनके साथ जाके बातें करना, अपने गरीब कारकुनों के घर में चला जाना, ये काम दूसरी लीडरों ने भी किया है। लेकिन फर्क क्यों है भाई? अल्लामा साद रिज़वी साहब को ज्यादा अहमियत क्यों दी जा रही है, या क्यों दी जानी चाहिए, उनको नहीं दी जानी चाहिए? तो नादरीन, ये बात तो वैसे नॉर्मल कॉमन सेंस की बात है कि इमरान खान साहब का गरीबों के साथ खाना खाना, नवाज शरीफ का गरीबों के साथ खाना खाना रहना, गरीबों के घर में चले जाना, ये सिर्फ और सिर्फ सियासी ट्रिक है। सब लोगों को मालूम है। इसकी मैं आप लोगों को एक जिंदा मिसाल दूंगा जो मेरे साथ खुद हुई है। क्योंकि ना इमरान खान साहब का गुर्बत से तल्लक है, ना गरीब लोगों से तल्लक है, ना कभी उसने गुर्बत की जिंदगी गुजारी है। उसको कुछ एहसास नहीं है। वो सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए कि हमारा जो लीडर है वो कितना सीधा है, वो कितना सादा है, वो गरीबों के साथ भी खाना खा लेता है, उसको गरीबों का एहसास है। हालांकि हकीकत इससे बिल्कुल बरक्स होती है। इसी तरह नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ भी है। अल्लामा साद रिज़वी साहब का सब लोगों को मालूम है कि वो एक मदरसे का तालिब इल्म है, मदरसे से पढ़ा हुआ है। वो जिस गरीबों के साथ खाना खा रहा है वो अभी तक वही खाना खाता है। उन्हीं यतीम बच्चों की तरह उसने मदरसे में टाइम गुजारा।
آپ لوگوں نے 2-3 دن پہلے سنا ہوگا کہ فاروق الحسن صاحب نے کیا کہا ہے کہ ہم کو مت ڈراؤ جیل کے کھانے سے، ہم نے جو مدرسے میں دال کھائی ہے، مدرسے کے کھانے کھائے ہیں، اس سے جیل کا کھانا کہیں بہتر ہے۔ تو علامہ سعد رضوی صاحب کا غریب بچوں کے ساتھ نارمل سادہ کھانا کھانا یہ کوئی فیم نہیں ہے، اس کو اچھا لگتا ہے، وہ دکھا رہا ہے کہ بھائی میری اوقات یہی ہے، میں اپنی حیثیت، اگر اللہ نے مجھے عزت دیا ہے، رسپیکٹ دیا ہے، میرے اوپر لاکھوں لوگ خرچ کرنے والے ہیں، لیکن اس کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ میں غربت جانتا نہیں ہوں، یا غریبوں کے ساتھ کھانا میں نہیں کھا سکتا ہوں، یا مجھے ان کا احساس نہیں ہے۔ تو وہ یہ دکھا رہا ہے کہ میں اپنی اوقات سے باہر نہیں گیا ہوں، میری آج وہی حیثیت ہے جو غریب بچوں کی ہے، جو غریب کھانا کھاتے ہیں وہ میں کھاتا ہوں۔ غریب لوگوں کے گھر میں جانا، علامہ سعد رضوی صاحب نارمل آدمی ہے، وہ اکثر غریبوں کے گھر میں جاتے ہیں، اپنے دوستوں کے گھر میں جاتے ہیں۔ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ شادی سے پہلے اس کی ایک آڈیو کال وائرل ہوئی کہ اپنے چاہنے والے سے کہتا ہے کہ آپ میری شادی میں کیوں نہیں آئے، آپ کو آنا چاہیے تھا شادی میں۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو کام کر رہا ہے علامہ سعد رضوی صاحب، یہ کسی فیم کے لیے نہیں کر رہا ہے، اس کے پاس یہ کوئی سیاسی ٹرک نہیں ہے، یہ لوگوں کو بے وقوف بنانے کے لیے نہیں کر رہا ہے۔ دوسرے لیڈرات ہوتے ہیں وہ لوگوں کو بے وقوف بناتے ہیں، وہ کس طرح؟ ناظرین میں آپ لوگوں کو بتاؤں، جب ہم چھوٹے تھے تو ہمارے حلقے کا جو MNA تھا، ایک دن ہم 4-5 دوست بیٹھے ہوئے تھے روڈ کے کنارے میں، ویسے نارمل جگہ تھی، تھوڑا بہت گھاس لگا ہوا تھا، اس گھاس میں بھیڑ بکریاں بھی چرتی تھیں، اس بھیڑ بکریوں کا پیشاب بھی پڑا ہوتا تھا۔ تو ہم ادھر 5-4 دوست باتیں کر رہے تھے، الیکشنوں کا دور تھا، تو وہ جو ہمارے علاقے کا MNA ہے وہ لینڈ کروزر میں آیا، اس کے پاس 2-3 پولیس کی گاڑی تھی، پروٹوکول تھا، تو اس نے ایک دم بریک لگایا اور گاڑی سے نیچے ہوتا، لینڈ کروزر سے کارٹن اس نے لگایا ہوا تھا، سیدھا آ کے ہمارے ساتھ نیچے بیٹھ گیا۔ جو ہی بیٹھنے لگا تو ہم نے ان کو رسپیکٹ دی، کھڑے ہو گئے، یار ہم آپ کے لیے ہوٹل سے کرسی لے کے آتے ہیں، جگہ صاف کرتے ہیں۔ تو وہ آگے سے کیا بولتا ہے، نہیں یار میں بھی آپ لوگوں کی طرح انسان ہوں یار، کیا یار آپ بیٹھ سکتے ہیں تو میں نہیں بیٹھ سکتا ہوں۔ تو اس نے ایسے ہی جا کے بیٹھ گیا اور ہم کافی متاثر ہوئے، یار ہمارا جو MNA ہے وہ کتنا سادہ آدمی ہے، وہ ہمارے ساتھ، اور کتنا عرصہ تک تو ہم دوستوں کو مثال دیتے رہے کہ یار جو فلاں آدمی ہے نا وہ ہمارے ساتھ نیچے بیٹھ گیا، نیچے گند بھی پڑا تھا، بھیڑ بکری کا پیشاب بھی پڑا تھا، لیکن یار وہ اتنا سیدھا آدمی ہے، اتنا سمپل آدمی ہے کہ وہ ہمارے ساتھ بیٹھ گیا۔ لیکن وہی جب الیکشن ختم ہوئے تو وہ لوگ نظر بھی نہیں آتے۔ الیکشن سے پہلے وہ ہر گاؤں میں جا کے اپنے آدمی سے پوچھتے ہیں کہ گاؤں میں جو کوئی 1 سال کے اندر کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو ہم کو بتائیں، ہم پوری گاڑیاں لے کے ان کے گھر میں چلے جاتے ہیں، یار وہ کتنا اچھا آدمی ہے، یار وہ فلاں جو آدمی فوت ہوا تھا 3-4 دن ان کے گھر میں فاتح خانی کے لیے چلے گئے ہیں۔ تو ناظرین یہ فرق ہے علامہ سعد رضوی صاحب کے یہ کام کرنے سے اور باقی لیڈران کے کرنے سے۔ دیکھنے میں تو کام ایک ہی ہیں، دیکھنے میں دونوں کی ایک ہی ایکٹیویٹی ہے، دونوں نے ایک ہی طریقہ اپلائی کیا ہے، لیکن اس میں فرق بہت زیادہ ہے۔ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک طرف صرف بے وقوف بنایا جا رہا ہے، سیاسی ٹرک استعمال کیا جا رہا ہے لوگوں کو بے وقوف بنانے کے لیے، اپنا فیم حاصل کرنے کے لیے کہ یار یہ بہت اچھا ہے، لیکن دوسری طرف سے ریئلٹی ہے، وہ بتا رہا ہے کہ میں بڑا آدمی نہیں ہوں، میں غریبوں کے ساتھ کھانا بھی کھاتا ہوں، ابھی بھی کھاتا ہوں، اور ایسے کھانے کھا کے میں بڑا ہوا ہوں۔ میں کسی کالج، یونیورسٹیاں، بڑے بڑے VIP ہوٹل میں، بڑے بڑے VIP ریسٹورنٹوں میں نے کھانا نہیں کھایا ہے، یہی میں مدرسے کا کھانا کھا کے آیا ہوں، 5 مرلے کے گھر میں رہ کے آیا ہوں، میں پیچھے سے ذمہ دار عام نارمل ایک غریب آدمی ہوں۔ تو اس لیے علامہ سعد رضوی صاحب کا یہ جو طریقہ کار ہے یہ لوگوں کو پسند آ رہا ہے۔ اس نے جو کام کیا، اس نے ریئلٹی دکھائی کہ میں واقعہ ایک عام کارکن ہوں، عام آدمی ہوں، مجھے بڑا آدمی مت سمجھو۔ لیکن دوسری طرف سے وہ بہت بڑے ہیں لیکن عوام کو دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، ڈرامہ کرتے ہیں کہ ہم آپ لوگوں کی طرح عام آدمی ہیں، لیکن وہ عام نہیں ہیں، عوام کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں۔ یہ اصل وجہ ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ